अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम अब्दुल्ला मार्केटिंग वाला है और मैं स्टूडेंट हूँ रेहान कॉलेज का। और आज हमारे साथ एक बहुत ही प्यारे और बहुत ही अच्छे गेस्ट मौजूद हैं जिनका हम इंटरव्यू लेंगे और इनसे जानेंगे इनकी जर्नी के बारे में और इन्होंने रेहान कॉलेज ज्वाइन किया, इनका कैसा एक्सपीरियंस रहा और इनसे ये सब बातें करेंगे। इनका मैं आपको इंट्रोडक्शन देता चलूँ। ये इनका नाम अरहम एजुकेशन वाला है, असिस्टेंट ऑफ प्रिंसिपल असिस्टेंट ऑफ मुनव्वर कैंपस। ये मिस रुबाब के असिस्टेंट हैं मुनव्वर कैंपस में और माशाल्लाह इनको 3 महीने होने वाले हैं। और आज हम इनसे जानेंगे इनका 3 महीने का एक्सपीरियंस कैसा रहा और इससे पहले ये क्या करते रहे हैं और इनसे इनकी सारी जर्नी जानेंगे। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अरहम भाई आपका कि आपने इंटरव्यू के लिए टाइम निकाला और बहुत शुक्रिया ज्वाइनिंग के लिए। अस्सलाम वालेकुम अरहम भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। मैं अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक हूँ और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं। बहुत शुक्रिया अरहम भाई। सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन दें ऑडियंस को, अपनी जर्नी के बारे में बताएं, आप रेहान कॉलेज में कैसे आए और इससे पहले क्या करते रहे हैं और अपना थोड़ा बहुत बताएं ऑडियंस को। जी, मेरा नाम अरम एजुकेशन वाला है और मुझे रेहान कॉलेज ज्वाइन किए हुए 3 मंथ्स हो चुके हैं। और उससे पहले मैं कोरंगी कैंपस में था जहाँ पर मैंने 15 दिन ऑलमोस्ट गुजारे। फिर मुझे मुनव्वर कैंपस में ट्रांसफ़र कर दिया गया। रेहान कॉलेज ज्वाइन करने से पहले मेरे सेवरल एक्सपीरियंस रह चुके हैं और मैंने अपना इंटर कंप्लीट कर लिया है। उसके अलावा मैंने 3.5 साल हॉस्टल में भी गुजारे हैं। रेहान कॉलेज ज्वाइन करने से पहले वहाँ हॉस्टल में गुजारने से मेरा ये फ़ायदा हुआ कि मैंने अपनी जो डिफरेंट लैंग्वेजेस होते हैं वो सीखी, जैसे कि अरबी हो गई और फ़ारसी वगैरह जो डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं। और जैसे कि मैंने पुराना जो मेरा हॉस्टल था अ, वो वहाँ पर इस्लामिक एंड एकेडमिक दोनों एजुकेशन थी। तो वहाँ पर मैंने अरबी किताबें सी बुक्स पढ़ी, कुरान, हदीस, तफसीर, फ़िक़्ह और मंतिक की। और उसके अलावा मैंने अपना फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर भी उधर ही कंप्लीट करा। फर्स्ट ईयर के एंड में मैं उधर उधर से मैंने लीव कर दिया था। सेकंड ईयर मैंने अपने घर से ही कंटिन्यू करके कोचिंग करके मैंने उसके पेपर्स पास करे। और उससे पहले बात की जाए तो मैं अपने फादर के बिजनेस में भी मेरा एक्सपीरियंस हासिल करा, वहाँ पर काम करके काम सीख के। और कॉल सेंटर में भी मेरा एक्सपीरियंस मेरा रह चुका है। उसके अलावा मेरे मामू की शॉप्स हैं, उधर भी एज अ कैशियर मेरा एक्सपीरियंस रह चुका है। तो ये था मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन। अरहम भाई आपको आवाज़ आ रही है मेरी? जी जी, आपकी आवाज़ आ रही है। जी माशाल्लाह अरहम भाई, आपने अपना बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन दिया और माशाल्लाह आप फ़ारसी भी सीखते रहे हैं, अरबिक भी सीखते रहे हैं और माशाल्लाह आपने बहुत कुछ सीखा। तो अरहम भाई, रेहान कॉलेज ज्वाइन करने का आपको कैसे ख्याल आया और रेहान कॉलेज को ही आपने क्यों ज्वाइन किया? 3 साल आपने मतलब हॉस्टल में गुजारे, तो क्या ख़ास वजह आपको लगी कि आपने सोचा कि रेहान कॉलेज को ही ज्वाइन किया जाए? जी, रेहान कॉलेज के बारे में मेरे चाचू ने मुझे बताया और मुझे कहा कि ये बहुत अच्छा कॉलेज है, एआई सिखाते हैं। और पर्सनली मेरे चाचू सर रेहान अल्लाह वाला को जानते थे। उन्होंने मुझे वीडियोस भेजी कि अभी इनका कॉलेज का पहला बैच है। तो मैं तकरीबन उनका कॉलेज स्टार्ट होने से पहले 10-15 दिन बाद ही मैं विज़िट के लिए चला गया कोरंगी कैंपस के लिए। अपने पेरेंट्स के साथ मैंने विज़िट करा, सर मोहसिन से मुलाकात हुई, सर इमरान से। और वहाँ का एनवायरनमेंट मुझे बहुत अच्छा लगा, टीचर्स बहुत अच्छे थे और सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी, इसलिए मैंने जॉइन किया। माशाल्लाह अरहम भाई, सबके चाचू ही करते हैं। हमारे भी चाचू ने हमें माशाल्लाह बताया, जैसे आपको इंटरव्यू दिया था बताया था, हमारे भी चाचू ने, आपके भी चाचू ने, सबके चाचू ही करते हैं। रेहान अल्लाह वाला साहब को माशाल्लाह हम भी करते हैं, सारे करते हैं, सारी ऑडियंस देखती है। अच्छा, जैसा कि आपने बताया कुरंगी कैंपस आए, सर इमरान से मिले, सर मोहसिन से मिले, टीचर से मिले, माशाल्लाह ये तो
بہت اچھی بات ہے کہ آپ کو ماحول اچھا لگا، اور ہمارا ماحول واقعی میں بہت اچھا ہے. سر محسن بہت اچھے ہیں، سر عمران بہت اچھے ہیں. اچھا ارحم بھائی، آپ یہ بتائیں گے کہ آپ جب آپ نے ریحان کالج جوائن کیا تو اس کے بعد آپ کرنگی کیمپس گئے، پھر آپ منور کیمپس آ گئے. تو کرنگی کیمپس کے بعد آپ کو منور کیمپس بھیجا گیا، تو آپ کو کیا ڈفرینس لگا اور کیا مطلب آپ کو خاصیت منور کیمپس میں ہے اور کرنگی میں نہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا چینجنگ ہونی چاہیے منور میں اور کیا ہونی چاہیے کرنگی میں؟ تو اس بارے میں تھوڑا ہمیں بتائیں. یہ سوال آپ نے تھوڑا مشکل پوچھ لیا ہے مجھ سے. ویسے کیمپس تو دونوں ہی اچھے ہیں، کیونکہ ریحان کالج کی مطلب سارے انڈر ہی ہیں سر ریحان کے، تو سارے برانچز اچھی ہیں. لیکن میرے خیال میں کرنگی کیمپس میں تھوڑی فیسلٹیز کی کمی تھی. لیکن یہاں پر فیسلٹیز ہیں ہمارے پاس، لیکن ہم لوگ کام ہوتے بہت سارے، تو ہمیں اپنے کام کرنے کا بھی ٹائم نہیں ملتا. تو یہ چیز میں کہنا چاہوں گا. جی ارحم بھائی، آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا. آپ نے ایسے سیاسی جواب دیا ہے. یہ سیاستدان ایسے کرتے ہیں، مطلب کہ میں سیاسی گفتگو پتہ نہیں کرتا، لیکن آپ نے بہت جواب دیا. چلیں میں اس بارے میں زیادہ نہیں کروں گا آپ سے. اچھا، ڈیفیکلٹیز تو ارحم بھائی ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، چاہے وہ کرنگی ہو چاہے اورنگی ہو، ہر جگہ پہ ایسے ہوتا ہے. اچھا اب مجھے یہ بتائیں، کیا ایسی چینجنگ جو آپ چاہتے ہیں آپ ہمیں بتائیں، ہماری آڈینس کو بتائیں، یہ سر بھی دیکھیں گے، سارے دیکھیں گے یہ انٹرویو انشاءاللہ. آپ مجھے بتائیں کیا ایسی چینجنگ جو آپ پرسنلی چاہتے ہیں اور آپ کہہ بھی رہے ہیں ہونی چاہیے منور کیمپس کے اندر، اور آپ کی خواہش ہے؟ میرے خیال میں نہیں کہ کوئی چینجز ہونی چاہیے، کیونکہ ایجوکیشن کی طرف جائیں وہ تو ساری بہت اچھی ہے، کیونکہ سر ریحان گائیڈ کرتے ہیں. اور عنقریب سر ریحان آنے بھی والے ہیں کراچی، جی جی. وزٹ کریں گے. جی. اچھا تو میرے خیال میں نہیں ہے ایسی کوئی چیز جو تبدیل ہونی چاہیے. ساری چیزیں بہت اچھی ہیں. باقی پورا جیسے کہ پورا اسکول ہے، ہاسٹل ہے، تو تھوڑی چھوٹی موٹی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہمیں خود ہی چینج کرنا ہے، کیونکہ ہم فیوچر لیڈرز ہیں. تو ہمیں ساری چیزیں کرنی ہیں. انشاءاللہ. کوئی چیز خراب ہوتی ہے اس کو صحیح کرنا، اور جو چیزیں ہیں اگر اس چیز کو اس جگہ پہ رکھ دیا جائے یہ زیادہ بہتر لگے گی اور لکنگ وائز بہت اچھی لگے گی. تو یہ چیزیں تو ہم کرتے رہتے ہیں. باقی کوئی بڑے چینج کی تو ضرورت نہیں ہے. جی ماشاءاللہ ارحم بھائی، آپ نے بتایا بالکل ایسا ہی ہے کہ ہم نے ہی سب کچھ کرنا ہے، ہمیں گائیڈ کر دیا. اب جو ڈیفیکلٹیز ہیں ان کو ہم ہی سولو کریں گے، کیونکہ ہم فیوچر لیڈرز ہیں. ہاں اگر کوئی چیز چاہیے، کوئی چیز کی ضرورت ہے واش روم میں یا اس طرح کا کچھ چاہیے، تو وہ ہم انہیں بتا دیں گے. باقی چیزوں کو مینٹین کر کے رکھنا، سیٹ کر کے رکھنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے، کیونکہ ہم فیوچر لیڈرز ہیں. بالکل آپ نے صحیح فرمایا. اچھا ارحم بھائی، آپ نے جیسا کہ اپنے انٹروڈکشن میں بتایا کہ آپ نے اپنے بابا کے ساتھ، اپنے والد صاحب کے ساتھ کیا نام ہے بزنس میں ان کے ہاتھ بٹایا، ان کے کام میں ہاتھ بٹایا. تو آپ بتائیں گے کہ آپ کے والد صاحب کا کس چیز کا بزنس ہے اور آپ نے کیا ادھر کام کیا اور وہاں سے کیا کچھ سیکھنے کو ملا آپ کو؟ جی، میرے والد صاحب کا بیسیکلی ٹرک کے پارٹس اور بس کے پارٹس ہوتے ہیں نا، انجن وغیرہ اور دیگر پارٹس ہوتے ہیں، اس کا بزنس ہے. تو وہ ٹرک کے پارٹس ہو گئے اور انجن کے پارٹس ہو گئے، ان کو امپورٹ کرتے ہیں دیگر ممالک سے امپورٹ کرتے ہیں. جیسے کہ الگ الگ کنٹریز ہیں، ملیشیا ہو گئی، بینکاک ہو گیا، دبئی ہو گیا، انڈونیشیا. یہ 4 ممالک ہیں جہاں یہ کام زیادہ ہے، وہاں سے امپورٹ کرتے ہیں. باقی پاکستان میں بیچتے ہیں. اور یہ ساری چیزوں کا کام ہے. اسپیئر پارٹس کا کام جسے ہم بولتے ہیں وہی؟ جی جی، اسپیئر پارٹس. صحیح صحیح، ماشاء اسپیئر اللہ پارٹس ماشاء بھی اللہ. ہے اور انجن بھی ہوتے ہیں بڑے بڑے ٹرک کے، اور ساری چیزیں. اچھا ماشاء اللہ. ارحم بھائی، تو آپ ہمیں بتائیں گے کہ آپ نے پھر وہاں سے کیوں چھوڑا؟ وہ تو آپ کے والد صاحب کا بزنس تھا، تو آپ اسے گرو کرتے، اسے آگے لے کے چلتے اور اسے بڑھانے کی کوشش کرتے، تو پھر آپ وہاں سے کیوں لیو کر دیا آپ نے؟ وہاں سے میں نے لیو تو نہیں کرا ہے، کیونکہ میں آپ کو ایک بات کرنا چاہوں کہ ہم لوگ بیسکلی
मैं भी हो गया या कोई और भी हो गया, यही सोचता है कि आपने इतना अच्छा बिजनेस था, उधर उसको ग्रो करना क्यों सीखा, क्यों नहीं उसको। लेकिन हम देखा जाए, एक कराची में पाई जाती है कौम मेमन, जी जी मेमन जमात हैं, वो अपने बच्चों को उनका कारोबार होने के बावजूद वो दूसरे कामों में डालती हैं, कि उनको पता होता है जो हमारा काम है वो तकरीबन वो सीख ही जाएगा कुछ ना कुछ करके। अभी नहीं सीखेगा तो आगे जाके टाइम लगा के सीख जाएगा। लेकिन जो जी। एक काम नहीं चला तो उसके बैकअप में दूसरा कोई स्किल होनी चाहिए उसके पास, वो ताकि वो अपना बैकअप में रोजगार कर सके या पैसे कमा सके। तो ये सारी चीजें होती हैं। जी माशाल्लाह आरम भाई, बिल्कुल ऐसी सोच है, मैं भी ऐसे ही है। आपको जैसे मैंने पहले बताया था कि मैं कॉल सेंटर में करता था, तो वहाँ सही था निज़ाम, हर चीज़ ठीक थी, लेकिन हाँ हमारे घर वालों ने भी यही सोचा कि कोई स्किल होनी चाहिए बैकअप पे, बिल्कुल अच्छी सोच है ये। और हर किसी को ऐसा सोचना चाहिए, कभी कोई बुरे हालात आ जाते हैं तो सरवाइव करें तो कोई दूसरा वे होना चाहिए माशाल्लाह। अच्छा आरम भाई, आप ये बताएं कि आप फ़ारसी सीखे, अरबिक सीखे, तो आपको मतलब अरबिक वगैरह सही आ जाती है और माशाल्लाह आप बोल लेते हैं? जी, अरेबिक तो मैं समझ भी लेता हूँ, बोल भी लेता हूँ और पढ़ भी लिख भी सकता हूँ। फ़ारसी मुझे थोड़ी बहुत आती है, समझ लें बेसिक बेसिक भी नहीं, उससे थोड़ी बहुत ही आती है। अरबी मुझे बहुत अच्छी आती है। चले माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, अब हम आते हैं रेहान कॉलेज की जर्नी में। पहले हमने आपके पास जाना, अब रेहान कॉलेज में एंटर होते हैं कि रेहान कॉलेज में एंटर होने के बाद आपने यहाँ से क्या सीखा और क्या आप में चेंजेस आई और क्या आपने ग्रो किया, आप इस बारे में थोड़ा बताएं। जी, रिहान कॉलेज जॉइन करने के बाद मैंने डिफरेंट चीज़ें सीखी, एआई टूल्स के बारे में जाना। कॉल एनी हो गई, कॉल माया हो गई, जिससे आप अपनी इंग्लिश इम्प्रूव कर सकते हैं। और इंटरव्यू टेकन और गिवन, इससे इंटरव्यू से बहुत फ़ायदा होता है, आप दूसरे के एक्सपीरियंस के बारे में जान सकते हैं, उसकी लाइफ के बारे में जान सकते हैं, उसके सिटी के बारे में जान सकते हैं। और भी बहुत सारी इंफॉर्मेटिव बातें होती हैं जिससे आप जान सकते हैं। आपकी जो लिसनिंग पावर होती है वो इम्प्रूव होती है, स्पीकिंग पावर इम्प्रूव होती है, आप में कॉन्फिडेंस आता है। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उसके साथ साथ हमने एडिटिंग सीख रहे हैं, हमारे जो टास्क में एडिटिंग है, कोडिंग है, और यहाँ पर रह के हम पॉडकास्ट भी रिकॉर्ड करते हैं, और टेस्टिमोनियल्स हो गए, और भी बहुत सारी चीज़ें हम सीख रहे हैं। तो यहाँ पर बहुत अच्छा लग रहा है हमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें सीख कर। अच्छा माशाल्लाह राम भाई, आपने बताया आप रेहान कॉलेज में आने के बाद आपने ये चीज़ें सीखने को मिली। और मुझे एक और बात बताएं कि आप जब टास्क अपनी रूटीन के बारे में बताएं कि आपकी रेहान कॉलेज मुनव्वर कैंपस के अंदर क्या रूटीन होती है, आप दिन भर में क्या करते हैं मिस रुबाब के साथ, आपके इंटर्नशिप में जो आप काम करते हैं, उसके बाद आप अपने टास्क को कैसे मैनेज करते हैं, डिनर कैसे मैनेज करते हैं, इस बारे में आप अपना थोड़ा सा बताएं कि आप ये सब कैसे ये करते हैं। जी, मैं मिस्टर बाब के अंडर हूँ, और वो यहाँ की प्रिंसिपल हैं और एचआर हेड भी हैं तमाम कैंपस के हमारे रेहान कॉलेज और स्कूल के। तो मिस रुबाब के साथ काम करके, वो जो टास्क देती हैं उसको करके बहुत सी नई नई चीज़ें सीखने के लिए मिलती हैं। और हमारी रूटीन ये है कि हम सुबह जल्दी उठ जाते हैं 7 बजे। उसके बाद हम लोग फ्रेश वगैरह होते हैं। फ्रेश होने के बाद नाश्ता करते हैं हम लोग। नाश्ते के बाद जैसे कि यहाँ पर स्कूल भी है, तो स्कूल के लिए बच्चे आ जाते हैं, तो सारी चीज़ें हमें करनी होती है, उसको जो हमें ट्रेनिंग होती है और क्लीनिंग वगैरह। और उसके बाद बच्चों की असेंबली होती है हमारे, हम असेंबली करवाते हैं। और जो हमारे साथ दूसरे फैसिलिटेटर्स हैं, दूसरे कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, उनको मैं लीड करता हूँ, मैं गाइड करता हूँ। और बच्चों की असेंबली के बाद स्टूडेंट्स को ग्रुप में डिवाइड कर दिया गया है। हम 3-4 स्टूडेंट के अंडर बच्चे हैं, जैसे कि मेरे अंडर फाउंडेशन लेवल स्टूडेंट्स हैं। उनको हम गाइड करते हैं क्लासेस में। उनको कोई भी परेशानी होती है, कोई भी चीज़ उनको समझ नहीं आ रही, उनको गाइड करते हैं। हमारी इंटर्नशिप भी होती है। हमारी इंटर्नशिप वैसे 5 बजे ख़त्म होती है। उस 5 बजे से पहले ज़ोहर की नमाज हो गई,
اور کھانا ہو گیا نا، ہمارا جو بریک ہوتی ہے وہ کرتے ہیں. 5 بجے تک سارے اسٹوڈنٹس اپنے گھر کو روانہ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ہم لوگ اپنے ٹاسک وغیرہ کرتے ہیں، اور ٹاسک کرنے کے بعد کھانے وغیرہ کا ہمارا ٹائم ہوتا ہے. کھانے کے بعد ہم لوگ اپنے سونے کی طرف آتے ہیں، اور یہی ہماری پوری روٹین ہے. ماشاء اللہ ارحم بھائی، بہت اچھی روٹین ہے آپ کی، اور مجھے خوشی ہے کہ آپ بہت اچھی روٹین کے ساتھ چل رہے ہیں. اچھا ارحم بھائی، مجھے ایک بات بتائیں کہ مس رباب کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، تو آپ کا کیسا ایکسپیرینس ہے ان کے ساتھ، اور کیسا آپ کو لگ رہا ہے کام کر کے ان کے ساتھ؟ ابھی تک کا جو آپ ایکسپیرینس ہے وہ شیئر کریں. مس رباب کے ساتھ آپ کس طرح؟ جی، مس رباب کے ساتھ کام کر کے بہت اچھا لگ رہا ہے، اور الگ الگ چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں، جیسے سافٹ ویئر میں ورک ہو گیا اور ڈیش بورڈ وغیرہ ساری چیزیں ہم سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. باقی چیزیں، اچھا باقی سروس ورک میں ہیلپ کرتے ہیں. سروس مینجمنٹ میں جو چیز صحیح کرنی ہوتی ہیں وہ سب ہم لوگ خود کرتے ہیں. اپنا کھانا خود بناتے ہیں، اور سامان ماشاء سارا ہم خود لاتے ہیں. یہ ساری چیزیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ ارحم بھائی، سب کا ایسے ہی ہوتا ہے. سب ایسے سب کے کیمپس، سب کی تقریباً کیمپسز کی سیم ہی روٹین ہوتی ہے، بس تھوڑا گریڈ کا فرق ہوتا ہے. کوئی فاؤنڈیشن لیول کا ہوتا ہے، تو کوئی فیسلیٹیٹر ہوتا ہے، تو کوئی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے. اس حساب سے باقی سب تقریباً سیم ہی ہوتے ہیں، سب کو اکول ہی رکھا گیا ہے. اچھا ارحم بھائی، آپ مجھے یہ بتائیں گے کہ آپ منور کیمپس کے اندر آپ کو سب سے اچھی چیز جو لگی ابھی تک کی، جو سب سے آپ کو امپریسنگ ہوئی اور سب سے زیادہ؟ سب سے اچھی چیز منور کیمپس میں مجھے لگی کہ یہاں پر پوڈ کاسٹ کرائے جاتے ہیں اسٹوڈنٹس کو. اسکول کے اسٹوڈنٹس کے لیے پوڈ کاسٹ ہوتے ہیں، وہ پوڈ کاسٹ ریکارڈ کرتے ہیں، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور پوڈ کاسٹ روم بھی انہوں نے بہت پروفیشنل اور اچھا بنایا ہوا ہے، اور گیسٹ آتے ہیں، ان کا پوڈ کاسٹ ہوتا ہے. تو یہ چیز مجھے خاصیت لگی منور کیمپس کی، کہ یہاں پر پروفیشنل پوڈ کاسٹ روم بنا ہوا ہے. اچھا ارحم بھائی، کوئی سے 3 فیوریٹ کنٹری بتائیں. جی، میرے 3 فیوریٹ کنٹریز میں سے پہلی کنٹری لبنان ہے، جو عربک کنٹری بہت بہت خوبصورت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈ میں ہو گئی رشیا. رشیا کے ساتھ ساتھ تیسری ہو گئی میری دبئی. دبئی کنٹری ہے، جو اسلامک کنٹری ہے اور بہت ویل ڈیولپ ہے. مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا آپ دبئی کا نام سن کے اتنا ہنس کیوں رہے ہیں. اچھا ارحم بھائی، ٹھیک ہے، سمجھ گیا میں. اچھا، آپ کی ماشاء اللہ 3 فیوریٹ کنٹری ہیں، اور آپ مجھے بتا سکتے ہیں آپ کا فیوریٹ کلر کون سا ہے؟ جی، میرا فیوریٹ کلر بلیک ہو گیا، اور لائٹ بلو اور وائٹ بھی ہے. اچھا ماشاء اللہ. ارحم بھائی، ایک بات بتائیں، آپ ادھر ہاسٹل میں رہتے ہیں، تو آپ کو جب اپنی والدہ کی، والد کی یاد آتی ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ والدہ والد کی یاد آتی ہے تو ان کو کال کرتا ہوں، نہیں، ان سے کال تو بات ہم بھی کرتا ہوں. کرتے ہیں، کال تو ہم بھی کرتے ہیں، بات تو ہم بھی کرتے ہیں، لیکن کال سے بات کر کے وہ مطلب سکون نہیں ملتا جو ماں کے ساتھ بیٹھ کے کھا کے، اور مطلب آپ کو پتہ ہے ماں کا پیار، باپ کا پیار بیٹھ کے ہوتا ہے، تو وہ کمی جب آپ کو محسوس ہوتی ہے تو پھر وہ کمی، اس کمی کو کیسے پورا کرتے ہیں، یا وہ کیسا آپ؟ اس کمی کو دور کرنے کے لیے میں گھر جاتا ہوں، تقریباً آدھے مہینے بعد یا ایسے، کیونکہ میرا گھر منور کیمپس سے اتنا دور نہیں ہے، اور کورنگی سے بھی دور نہیں، کیونکہ میں کراچی کے لیے رہائشی ہوں، اس لیے. اچھا، مطلب کہ مس رباب آپ کی ماں والی کمی نہیں پوری کرتی ادھر؟ نہیں، جیسے مدر کی جو فیلنگز ہوتی ہیں اور ساری چیزیں ہوتی ہیں، وہ جو آپ کے ریئل مدر ہوتی ہیں، ویسا سکون آپ کو کہیں نہیں مل سکتا. بے لیکن شک، مس یہ رباب بات ہمارا، تو ٹھیک ہے، یہ بات ویسے آپ میں صحیح آپ کر کو، رہے ہیں، لیکن آپ نے بات کری کہ یاد آتی ہے گھر والوں کی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ میں نے 3.5 سال، میں نے آپ کو بتایا، میں ہاسٹل میں گزار چکا ہوں. ہاں. تو میں اب اپنے آپ کو کہنا چاہوں گا میں فل ٹرین ہو چکا ہوں، اور ویسے ہمیں اتنا ٹائم ہی نہیں ملتا میں اپنے آپ کو دیکھوں. باقی جو دوسرے شہروں سے آئے ان کو یاد آتی ہے اپنے گھر والوں کی، لیکن مجھے اتنی کوئی خاص یاد نہیں آتی. یاد آتی ہے تو میں گھر پہ بات کر لیتا ہوں، اور اگر کوئی کام ہو تو میں
महीने बाद या 2 वीक्स बाद अपने घर भी चला जाता हूँ। तो ये मैं सारा चले माशाल्लाह जी। नाजरीन ये हमारे साथ मौजूद थे अरहम एजुकेशन वाला असिस्टेंट ऑफ मिस रुबा प्रिंसिपल ऑफ मुनव्वर कैंपस। अरहम भाई बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने के लिए। और एंड में आप कोई एडवाइस देना चाहेंगे जो लोग देख रहे हैं, जो मतलब हैं हमारे व्यूअर्स जो हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे, या जो लड़के घर में बैठ के सिर्फ स्क्रॉलिंग कर रहे हैं या सिर्फ और सिर्फ सोची जा रहे हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? एक मुख्तसर सा। मैं उनके लिए यही कहना चाहूँगा कि आप कुछ करें फालतू बैठने से अच्छा। और अगर आप कराची के रिहायशी हैं या जहाँ रेहान कॉलेज के ब्रांचेस हैं और या स्कूल के ब्रांचेस हैं वो विजिट करें। और आप ऑनलाइन क्लासेस भी ले सकते हैं घर बैठ के, लेकिन अपना टाइम फालतू ज़ाया ना करें, क्योंकि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। इसलिए आप फालतू स्क्रॉलिंग करते हैं और ऐसे ही टाइम ज़ाया करके फजूल सोचों में टाइम ज़ाया नहीं करें, बल्कि अपने वालिदैन के लिए कुछ करें और उनको दिखाएं कि मेरे अंदर भी स्किल्स हैं और मैं भी कुछ कर सकता हूँ। जी माशाल्लाह अरहम भाई बहुत शुक्रिया जी। तो नासरीन ये अरहम एजुकेशन वाला थे और आज हमारा इनके साथ जनरल इंटरव्यू था। तो जितना हो सके इस इंटरव्यू को शेयर करें और बहुत कुछ सीखने को मिला हमें इनसे। और थैंक यू सो मच। और लाइक शेयर सब्सक्राइब मस्ट है। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच फॉर ओके, वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।